परवरदिगार, मैंने बेआबोया वादी में अपनी औलाद के एक हिस्से को तेरे मुहतरम घर के पास ला बसाया है। परवरदिगार, ये मैंने इसलिए किया है कि ये लोग यहाँ नमाज कायम करें, लिहाजा तू लोगों के दिलों को इनका मुश्ताक बना और इन्हें खाने को फल दे, शायद कि ये शुक्रगुजार बना। ये शहरों की माँ मक्का मुकर्रमा के क़याम के वक्त की दुआ थी जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बीबी हाजरा और अपने साहबजादे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को संगलाख पहाड़ियों के दरमियान आबाद करते वक्त की और अल्लाह की मदद से इस कदीम घर को तामीर किया। वो अल्लाह के घर की तामीर के साथ साथ पूरे ईमान और इखलास के साथ अपने जबरदस्त खालिक से दुआ करते जाते थे कि जिंदगी से आरी इस लक़दत सहरा को ऐसा मरकज बना दे जहां इंसानों के दिल अल्लाह की याद से मामूर रहें। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा को फतह फरमाया और अल्लाह के घर को बुतों से पाक किया तो मस्जिदुल हराम शहर के वस्त में खुली इमारत थी। उसके गिर्द 4 दीवारी न थी और उसका रकबा सिर्फ 2000 मुरब्बा मीटर था। 17 हिजरी में सैलाब की वजह से जब मस्जिदुल हराम को नुकसान पहुंचा तो खलीफा दोनों हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मस्जिद की मरम्मत कराई, उसके गिर्द 4 दीवारें तामीर कराई और रकबे में 500 मुरब्बा मीटर की तोसी की। 26 हिजरी में उनके जानशीन हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 1700 मुरब्बा मीटर की मजीद तोसी कराई। मस्जिद हराम की 4 दीवारी में तोसी सन 65 हिजरी में हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कराई, जिसके नतीजे में उसका रकबा 3300 मुरब्बा मीटर हुआ। सन 137 हिजरी में अबू जाफर अल मंसूर ने मस्जिद हराम में 5300 मुरब्बा मीटर का मजीद इजाफा किया। इसके बाद खलीफा मोहम्मद अल महदी की ज़ेर निगरानी तोसी में मस्जिद के रकबे में 15000 मुरब्बा मीटर का इजाफा हुआ। खलीफा अल मुक़्तदर अब्बासी ने 1300 मुरब्बा मीटर का इजाफा कराया। सन 306 हिजरी में खलीफा अल मुक़्तदर अब्बासी ने 950 मुरब्बा मीटर के दाखिले के रास्ते तामीर कराए, जिसके नतीजे में मस्जिद हराम का मजमूई रकबा 30200 मुरब्बा मीटर हो गया, जिसके बाद इसके रकबे और हैयत में 1000 बरस तक किसी किस्म की तब्दीली नहीं की गई। सऊदी ममलकत के बानी शाह अब्दुल अजीज अस-सऊद ने 1000 साल के तवील वक्फे के बाद पहली मरतबा मस्जिदुल हराम में तोसी कराई। इस्लाम की सरबलंदी और मुसलमानों की फलाह बहबूद के लिए शाह अब्दुल अजीज की लगन और जज्बे को इस ख्याल में मजीद तक़वियत बख्शी कि मुस्तक़बिल में मस्जिद हराम में बेपनाह लोग आएंगे और कदीम शहर मक्का मुकर्रमा की हैयत तब्दील होकर रह जाएगी। मस्जिदुल हराम और अतराफ के शहर को तब्दील कर डालने के लिए शाह अब्दुल अजीज की ज़ेर निगरानी तोसी 4 रबीउल सानी सन 1375 हिजरी को शुरू हुई। मसा यानी सफा और मरवा के दरमियान सही के रास्ते की तामीर से इसका आगाज हुआ। ये मुकद्दस रास्ता बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर कोहे सफा और मरवा के दरमियान है। इस रास्ते को मस्जिद में शामिल करने का फैसला किया गया। चुनांचे शहर के बाज़ हिस्से मस्जिद में शामिल होने थे। हाजियों और दीगर इबादत गुजारों को सफा और मरवा की सही खुले आसमान के नीचे करना पड़ती थी। उन्हें सहरा की शदीद गर्मी, रेत और बाजार की रुकावटों का सामना करना पड़ता था। इस तरह तौसील के काम के पहले मरहले में मसा को मस्जिदुल हराम में शामिल कर लिया गया। मसा की तामीर तौसील का पहला मरहला थी, जिसे इस तरह डिजाइन किया गया कि वो मौजूदा ढांचे से मुताबिकत इख्तियार कर जाए। इस तामीर के नतीजे में मस्जिदुल हराम का रकबा 30,200 मुरब्बा मीटर से बढ़ाकर 1,52,000 मुरब्बा मीटर तक किया जाना था।
کا کام 20 سال سے زائد عرصے تک جاری رہا۔ مسجد کے آس پاس واقع قدیم روایتی شہر کے مکانوں اور عمارتوں کو پہلے منہدم کیا گیا تاکہ شاندار تعمیراتی کام کے لیے راہ ہموار کی جا سکے، جبکہ مطاف سے قدیم عمارت کو صاف کر دیا گیا جس میں آب زمزم کے کنویں کا بالائی حصہ بھی شامل تھا، جسے مطاف کے نیچے دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ عمارت کے ڈھانچے میں تبدیلی سے اس کی گنجائش ایک وقت میں 3500 سے بڑھ کر 30,000 نمازیوں کے قریب ہو گئی۔ 1396 ہجری میں جب یہ عظیم الشان اور پرشکوہ عمارت مکمل ہوئی تو اس میں مجموعی طور پر 3 لاکھ افراد نمازیں اور دیگر عبادات آرام سکون اور پورے خشوع و خضوع کے ساتھ کر سکتے تھے، لیکن پہلی سعودی توسیع کی تکمیل کے ساتھ ہی سعودی عرب اور مسلم دنیا میں بے پناہ معاشرتی تبدیلیوں کا آغاز بھی ہو گیا، جس کے نتیجے میں انگنت عازمین حج مکہ مکرمہ آنے لگے۔ یوں مسجد حرام اور شہر پر دباؤ میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ ان تبدیلیوں سے عہدہ برا ہونے کے لیے سعودی حکومت نے مسجد الحرام کی سہولتوں میں اضافے کے پروگرام پر عمل درآمد کیا، جس میں مطاف کے راستے کے خالص اور سفید سنگ مرمر سے تبدیلی بھی شامل تھی۔ اس سنگ مرمر کی خوبی یہ ہے کہ اس کی بدولت شدید گرمی میں بھی پیر ٹھنڈے رہتے ہیں۔ سن 1406 ہجری میں خادم حرمین شریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز السعود نے پہلی سعودی توسیع کے دوران تعمیر کی جانے والی چھت کی تزئین و آرائش کی ہدایت کی تاکہ مزید 84,000 نمازیوں کی گنجائش نکالی جا سکے۔ خادم حرمین شریفین نے مسجد الحرام کی عمارت کی حدود کے باہر 5 ایسکیلیٹرز کے لیے اضافی عمارتوں کی تعمیر کا بھی حکم دیا۔ اس ڈھانچے کو، جن میں سے ہر ایک 375 مربع میٹر رقبے کا ہے، رش کے زمانے میں عام سیڑھیوں کے علاوہ چھت پر آنے جانے کے لیے اضافی سہولت کی فراہمی کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ ان ایسکیلیٹرز کی تعمیر کا بنیادی مقصد خاص طور پر ضعیف افراد اور بچوں کو پہلی منزل اور چھت کے علاقوں تک آمد و رفت کی سہولتیں فراہم کرنا تھا۔ اسٹینلیس اسٹیل کے ایسکیلیٹرز کی روایتی عرب طرز تعمیر کے مطابق تزئین و آرائش کی گئی، ان میں ہر گھنٹے 15,000 افراد کے اوپر آنے جانے کی گنجائش ہے۔ پہلی سعودی توسیع کے بعد کی جانے والی ان تبدیلیوں کے نتیجے میں مسجد الحرام کی گنجائش بڑھ کر 4 لاکھ افراد ہو گئی۔ جدید کمرشل فضائی ٹرانسپورٹ کے آغاز کے بعد حجاز مقدس آنے والے عازمین حج کی تعداد میں بے پناہ اضافے کے بعد ایک مرتبہ پھر بہترین منصوبہ بندی کی ضرورت محسوس کی گئی۔ سفر سن 1409 ہجری کو خادم حرمین شریفین نے مسجد الحرام کی گنجائش کو دگنا کرنے کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا، جنہیں اللہ تعالیٰ مومنین کی مستقبل کی نسلوں کی خدمت اور اسلام کی سربلندی کے لیے قائم و دائم رکھے۔ شریفین کے توسیع منصوبے کے نتیجے میں تہخانوں، سطح زمین اور پہلی منزل کا رقبہ 76,000 مربع میٹر ہونا تھا، جس کے مطابق مسجد میں مزید 1,70,000 نمازیوں کی گنجائش ہو جاتی۔ مسجد الحرام کی توسیع کے منصوبے کا آغاز المسا کے علاقے سے ہوا، جو 86,800 مربع میٹر کے مجموعی رقبے کا احاطہ کرتا ہے۔ اس سے مسجد الحرام کمپلیکس کی گنجائش 3 لاکھ نمازیوں سے بڑھ کر 7 لاکھ ہو گئی ہے۔ تعمیر کے کام کے آغاز سے کئی برس قبل مسجد سے ملحق سوق صغیر کو منہدم کر دیا گیا تاکہ نئی توسیع کے لیے جگہ نکالی جا سکے۔ سن 1409 ہجری میں یہ پورا علاقہ بھرپور تعمیراتی سرگرمیوں کا مرکز بن گیا، کیونکہ تعمیراتی کام تیزی کے ساتھ